मसीही बरादरी के दूसरे बड़े त्यौहार की आमद करीब है और जिसको हम ईद कहते हैं, ईस्टर कहते हैं, और इससे पहले एतवार को जो है वो खजूरी एतवार के तौर पर मनाया जाता है, पाम संडे के तौर पर मनाया जाता है। और इसमें जो मोमिनीन है, जो शुरका है, जो मजहबी रहनुमा हैं, वो रैलियों की क़यादत करते हैं, हाथों में खजूरों की डालियाँ लिए जो है वो रैलियाँ निकालते हैं। मेरे साथ मैं इस वक्त मियाँ चन्नू अमृत नगर में मौजूद हूँ, जहाँ पूरी दुनिया की तरह जो है बड़े अदब व एहतराम और अकीदत के साथ जो है वो खजूरी एतवार को मनाया जा रहा है। मेरे साथ इस वक्त मकामी पासबान मौजूद है। बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। बताइएगा कि खजूरी एतवार के हवाले से मजहबी तालीमात क्या हैं और इसकी सारा दिन की जो मजहबी रसूमात है वो कैसे अदा की जाती हैं? सबसे पहले तो मैं तमाम मसीही मोमिनीन को पाक हफ्ते का आगाज़ में यानी खजूरों के एतवार से जो होता है उसकी मुबारकबाद देता हूँ। मसीह ईमान के मुताबिक ये पाक हफ्ता आज से शुरू होता है, जो मसीह के अज़ियत का हफ्ता भी है और खजूरों के एतवार से होता है। हालांकि खजूरों का एतवार फ़तहमंदी की अलामत है और खुदावंद अपने तमाम उस मिशन को लेकर जो बाप ने देकर उसे दुनिया में भेजा था, वो मिशन था निजात का, तो वो दाखिल होते यरूशलेम जाते हैं तो वो फ़तह पाकर अपने मिशन को पाया तकमील तक पहुँचाते हैं। तो ये खजूरों की डालियाँ जब मोमिनी लेकर जाते हैं तो ये खुदावंद के बादशाह होने का इकरार करते हैं, नारा लगाते हैं, और वो नारे जो बादशाहों के लिए लगाए जाते थे और फ़तहमंदी के साथ खुदावंद यीशु मसीह अमन का जो बादशाह है गद्दी के बच्चे पर सवार होकर जाते हैं, जैसा कि मुक़द्दस मत्ती की अंजील में भी बयान है। तो इसलिए तमाम मोमिनीन आज पूरा दिन बड़ी खुशी और शादमानी से इस त्यौहार को मनाते हैं और इसी साथ ही फिर आगे खुदावंद यीशु मसीह के दुखों का भी जिक्र हो जाता है और वो अज़ियत बर्दाश्त करते हुए मौत बल्कि सलीबी मौत पर भी फ़तह पाकर मुर्दों में से जी उठते हैं, जिसे हम ईस्टर कहते हैं, क़यामतुल मसीह कहते हैं। और को मोमिनीन हमारे ईमान की ये बुनियाद है और इसी पे हमारा चर्च कायम है। थैंक यू। फादर साहब, हमने देखा है कि सुबह कबूतरों को जब वो रिहाई बख्शी गई है, तो ये कबूतरों की रिहाई से क्या मुराद है, किस चीज़ की निशानी है? ये कबूतरों की रिहाई, कबूतर अमन की अलामत है और जो उस वक़्त असीरी में थे, कैद में था, दुख सह रहे थे, तो मसीह खुदावंद ने सब पूरी कायनात के लिए नजात बख्शी है, रहाई दी है अपनी जान का फिदिया देकर। तो ये कबूतर इसलिए छोड़े गए कि मसीह खुदावंद की अमन की अलामत को ज़ाहिर करते हैं। तो ये जो जुलूस की शक्ल में इतने लोग, एक काफ़िला जो है वो चर्च की तरफ रवा दवा होता है, ये किस चीज़ की अलामत को ज़ाहिर करता है? ये खुदावंद यीशु मसीह ने बैत फ़िजा से जब अपने शागिर्दों को लिया और शागिर्द जो हैं और साथ मोमिनीन भी बड़ी खुशी और शादमानी से यरूशलेम जाते हैं, तो हम यीशु मसीह की इस रवायत को मद्देनज़र रखते हुए ये जुलूस निकालते हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया। मकामी पासबान फादर इमानुएल शरीफ साहब मेरे साथ मौजूद थे और खजूरी एतवार की अहमियत के हवाले से, मजहबी तालीमात के हवाले से और इसके साथ साथ मजहबी रसूमात के हवाले से तफसीलात बता रहे थे। मसीही बरादरी के दूसरे बड़े त्यौहार की आमद करीब है और जिसको हम ईद कहते हैं, ईस्टर कहते हैं, और इससे पहले एतवार को जो है वो खजूरी एतवार के तौर पर मनाया जाता है, पाम संडे के तौर पर मनाया जाता है। और इसमें जो मोमिनीन है, जो शुरका हैं, जो मजहबी रहनुमा हैं, वो रैलियों की क़यादत करते हैं,
ہاتھوں میں کھجوروں کی ڈالیاں لیے جو ہے وہ ریلیاں نکالتے ہیں۔ میرے ساتھ میں اس وقت میاں چنو امرت نگر میں موجود ہوں، جہاں پوری دنیا کی طرح جو ہے بڑے ادب و احترام اور عقیدت کے ساتھ جو ہے وہ کھجوری اتوار کو منایا جا رہا ہے۔ میرے ساتھ اس وقت مقامی پاسبان موجود ہے، بہت شکریہ ٹائم دینے کے لیے۔ بتائے گا کہ کھجوری اتوار کے حوالے سے مذہبی تعلیمات کیا ہیں اور اس کی سارا دن کی جو مذہبی رسومات ہیں وہ کیسے ادا کی جاتی ہیں؟ سب سے پہلے تو میں تمام مسیحی مومنین کو پاک ہفتہ کا آغاز میں یعنی کھجوروں کے اتوار سے جو ہوتا ہے اس کی مبارکباد دیتا ہوں۔ مسیح ایمان کے مطابق یہ پاک ہفتہ آج سے شروع ہوتا ہے، جو مسیح کے اذیت کا ہفتہ بھی ہے اور کھجوروں کے اتوار سے ہوتا ہے۔ حالانکہ کھجوروں کا اتوار فتح مندی کی علامت ہے اور خداوند اپنے تمام اس مشن کو لے کر جو باپ نے دے کر اسے دنیا میں بھیجا تھا اور وہ مشن تھا نجات کا، تو وہ داخل ہوتے یروشلم جاتے ہیں تو وہ فتح پا کر اپنے مشن کو پایہ تکمیل تک پہنچاتے ہیں۔ تو یہ کھجوروں کی ڈالیاں جب مومنی لے کر جاتے ہیں تو یہ خداوند کے بادشاہ ہونے کا اقرار کرتے ہیں، نعرہ لگاتے ہیں، اور وہ نعرے جو بادشاہوں کے لیے لگائے جاتے تھے اور فتح مندی کے ساتھ خداوند یسوع مسیح امن کا جو بادشاہ ہے گدی کے بچے پر سوار ہو کر جاتے ہیں، جیسا کہ مقدس متی کی انجیل میں بھی بیان ہے۔ تو اس لیے تمام مومنین آج پورا دن بڑی خوشی اور شادمانی سے اس تہوار کو مناتے ہیں، اور اسی ساتھ ہی پھر آگے خداوند یسوع مسیح کے دکھوں کا بھی ذکر ہو جاتا ہے اور وہ اذیتیں برداشت کرتے ہوئے موت بلکہ صلیبی موت پر بھی فتح پا کر مردوں میں سے جی اٹھتے ہیں، جسے ہم ایسٹر کہتے ہیں، قیامت المسیح کہتے ہیں، اور مومنین ہمارے ایمان کی یہ بنیاد ہے اور اسی پہ ہمارا چرچ قائم ہے۔ تھینک یو۔ والد صاحب نے دیکھا ہے کہ صبح کبوتروں کو جب وہ رہائی بخشی گئی ہے، تو یہ کبوتروں کی رہائی سے کیا مراد ہے، کس چیز کی نشانی ہے؟ یہ کبوتروں کی رہائی، کبوتر امن کی علامت ہے، اور جو اس وقت اسیری میں تھے، قید میں تھا، دکھ سہ رہے تھے، تو مسیح خداوند نے سب پوری کائنات کے لیے نجات بخشی ہے، رہائی دی ہے اپنی جان کا فدیہ دے کر۔ تو یہ کبوتر اس لیے چھوڑے گئے کہ مسیح خداوند کی امن کی علامت کو ظاہر کرتے ہیں۔ تو یہ جو جلوس کی شکل میں اتنے لوگ، ایک قافلہ جو ہے وہ چرچ کی طرف رواں دوا ہوتا ہے، یہ کس چیز کی علامت کو ظاہر کرتا ہے؟ یہ خداوند یسوع مسیح نے بیت فجا سے جب اپنے شاگردوں کو لیا، اور شاگرد جو ہیں اور ساتھ مومنین بھی بڑی خوشی اور شادمانی سے یروشلم جاتے ہیں، تو ہم یسوع مسیح کی اس روایت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ جلوس نکالتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ۔ مقامی پاسبان فادر ایمینول شریف صاحب میرے ساتھ موجود تھے، اور کھجوری اتوار کی اہمیت کے حوالے سے، مذہبی تعلیمات کے حوالے سے اور اس کے ساتھ ساتھ مذہبی رسومات کے حوالے سے تفصیلات بتا رہے تھے۔